तो हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। और आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों, मेरे ससुर जी की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी, हॉस्पिटल में भी भर्ती थे। फिर उसके बाद में उनकी डेथ हो गई। हम लोग पहले गए तो फिर 25 दिन रह के आए जब तबीयत ज़्यादा ख़राब थी। फिर उसके बाद में उनकी डेथ हो गई तो फिर हम लोग वापस आ गए अजमेर। फिर दोस्तों फिर मैं ड्यूटी पे लग गई, काम कर रही थी। फिर उसके बाद में उनका 13वां 12वां था इसी श्राद्ध में। तो सब लोगों ने बोला कि आना है घर पे। तो हम सब लोग तीनों लोग गए थे, हमारी बेटी, हमारे साहब और हम तीनों लोग गए हुए थे। फिर दोस्तों हम 8वें दिन वापस आ गए थे। उसके बाद में फिर जब दोबारा फिर मैं ड्यूटी के लिए गए बोलने कि अब हम आ गए हैं, आ जाएं, ड्यूटी पे लग जाएं, तो दोस्तों मना कर दिया। अब मेरी ड्यूटी छूट गई दोस्तों, मुझे काम नहीं मिल रहा है। और 1 महीने के अंदर अंदर हम 2 बार चक्कर गांव भी होके आ गए दोस्तों। बहुत ज़्यादा इस महीने में बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हो रही है। तो दोस्तों अब मजबूरी थी, इसलिए हमको जाना पड़ा गांव। अब ऐसे में तो सभी लोग के पास दिक्कत होगी तो सबको जाना पड़ता है, पर और सब लोग नहीं समझते हैं ना। तो दोस्तों मेरी ड्यूटी भी छूट गई, अब बहुत ज़्यादा ही दिक्कत है। दोस्तों आप लोग सपोर्ट करिए मुझे। हम जाकर के गांव क्या गलत किए जो मुझे नौकरी से निकाल दिया गया? हम गलत करे दोस्तों जो हम गांव गए, तो इसलिए मुझे नौकरी से निकाल दिया गया। अब मुझे कहीं काम भी नहीं मिल रहा है, इसलिए दोस्तों कि अभी त्यौहार है, त्यौहार आ गया है इस महीने में। अब कल 1 तारीख है, इसलिए अभी कहीं भी लेबर ले ही नहीं रहे हैं काम के लिए। कोई भी कंपनी हो नहीं ले रहे हैं, सब मना कर रहे हैं। और इस महीने में त्यौहार सारे हैं, करवा हैं, दीपावली हैं। दोस्तों इस महीने में काम नहीं मिलेगा तो हमारा घर का खर्चा कैसे चलेगा? जबकि सबसे ज़्यादा इसी महीने में ही ज़रूरत थी। जब इसी महीने तक ही लोग बोल रहे हैं कि अभी काम नहीं मिलेगा, तो ऐसे कैसे चलेगा घर का खर्चा हमारे? दोस्तों आप लोग जल्दी जल्दी लाइक सपोर्ट करिए दोस्तों। आप लोग हमें आगे बढ़ाएंगे तो हमारे साथ साथ सब लोग आगे बढ़ते हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन हम ये जानते हैं कि गरीब लोगों को कोई सहारा नहीं देता है, क्योंकि हमारे लोगों के पास इतना गहना, इतना सारा सब कुछ रहता नहीं है। बन ठन के वीडियो नहीं बना पाते हैं। जो हम लोग डेली यूज करते हैं वही हर चीज़ में हम लोग वीडियो बनाते हैं। इतना ज़्यादा टैलेंटेड भी नहीं हूँ कोई चीज़ में, ना तो गीत गाने में, ना तो डांस करने में, कुछ भी नहीं आता है। इतना बिल्कुल नॉर्मल हूँ, ना तो पढ़े भी नहीं हूँ कुछ भी। मेरे माँ बाप इतने गरीब थे, जो हम 2 बहनें थे सिर्फ, हमारे भाई भी नहीं हैं। मेरी मम्मी है, मेरी छोटी सिस्टर के पास रहती है ससुराल में, उसके पास रहती है। हम लोगों का कोई सहारा ही नहीं है, न भाई, न भौजाई, न मम्मी, न पापा, कोई भी नहीं है, सिर्फ मेरे हस्बैंड के अलावा।
جو میں خود کروں، کام دھندا کر کے کماؤں. ہم دونوں لوگ مل کے کام دھندا کرتے ہیں، کماتے ہیں. بس 200-250 روپیہ سے زیادہ یہاں مجبوری ہے ہی نہیں. کہیں بھی کمپنی میں کام کر لو. تو ہم نے دوستوں گاؤں جا کر کیا غلط کیا تھا؟ دقت ہے تو سب کو جانا پڑتا ہے. اب نکال دیے ہیں دوست، اب گھر پہ بیٹھے ہیں. اب کیا کر سکتے؟ کچھ بھی نہیں. اسی لیے بولتے ہیں آپ لوگ لائک شیئر کریے. جو پیسے والے ہوتے ہیں، نوکر ہوتے ہیں، ان کو ہی زیادہ سپورٹ کرتے ہیں. اور ہمارے لوگوں کے پاس کسی کا سپورٹ نہیں ہے. نہ تو کسی ماں باپ کا، نہ بھائی کا، نہ بھوجائی کا، نہ بہن ہے. بہن ہے وہ چھوٹی ہے، اس کی کچھ بھی مجبوری ہوتی ہے تو اس کی ہیلپ میں کرتی ہوں. ان کا آدمی بھی صحیح نہیں ہے. میری بہن کی بھی مجبوری ہے، میری ممی کو لے کے اپنے سسرال پہ رہتی ہے کسی طرح سے. میں اپنے پاس بلاتی ہوں، ممی چلو میرے پاس رہو، چل کے چلو میرے پاس رہو، تو آتی نہیں ہے. بولتی ہے کہ اتنی دور بیٹا میں کہاں جاؤں گی تمہارے ساتھ، مجھے یہیں ٹھیک ہے، میں یہیں پڑی رہوں گی. لیکن کسی کا دکھ درد کوئی نہیں دیکھتا دوستو، کوئی نہیں دیکھتا. اتنے مجبور ہیں، اتنے لاچار ہیں کہ کیا کہیں دوستو. آگے اور کچھ بھی نہیں بول سکتے. جو بھی تھا میں نے کہہ دیا. آپ لوگوں کو اچھا لگے یا میری بات خراب لگے، کمنٹ کر کے ضرور بتانا دوستو. میری جیسی بہت بہنیں ہوں گی، میری ماں ہوں گی، میرے جیسے بہت لوگ پڑے ہیں. ان لوگوں کو کوئی دیکھتا ہی نہیں، ان لوگوں کی ویڈیو کوئی نہیں دیکھتا. ہم گھر بھی گئے ہیں دوستو، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا میرا گھر بھی کیسا ہے سسرال میں. میرا خود کا تو گھر ہے ہی نہیں. جو میرا مائکا تھا کچھ بھی نہیں ہے. میرے چاچا چاچی نے سب لوگوں نے لے لیا، مارا پیٹا بھگا دیا، کچھ بھی نہیں دیا ہم دونوں بہنوں کو. کچھ بھی نہیں ہے دوستو، کچھ بھی نہیں. بس جب تک زندگی ہے اسی طرح کماتے کھاتے رہیں گے. بس رہنے کے لیے، اپنے لیے، خود کے لیے مکان بھی نہیں بنا پائے. دوستو 300 400 500 روپے مجبوری ملتی ہے، تب اس میں باہر رہتے ہیں. گھر کا خرچہ پانی چلائیں کہ اس میں مکان بنائیں، گھر بنائیں. تو دوستو ہمارا ویڈیو کیسا لگا آپ لوگ جلدی جلدی سے کمنٹ کر کے بتا دینا مجھے. ہندی میں کمنٹ کرنا. تھوڑا بہت دیر تک جوڑوں گی جب جا کے میں پڑھ پاؤں گی. بس 3 کلاس تک ہی میں نے پڑھائی کری تھی. تب میرے ممی پاپا کی ڈیتھ ہو گئی. ممی بھی بیچ میں کیا سے کیا ہو گیا، ان کو بھی کچھ کہہ نہیں سکتی ہوں. کسی طرح سے وہ زندہ ہیں ابھی میری ماں. بس لوگ مائکے جاتے ہیں، نہیں بھائی بھوجائی سپورٹ کرتا ہے تو جب تک ان کے ماں باپ رہتے ہیں نا تو اپنی بیٹیوں کو بہت چاہتے ہیں، بہت سپورٹ کرتے ہیں. لیکن دوستو میرے پاس تو کوئی بھی نہیں ہے سپورٹ کرنے والا. کوئی نہیں ہے. خود کماؤں
तो खाऊं, चाहे एक कपड़ा खरीदूं चाहे 2 कपड़े खरीदूं, कुछ भी करूं, बस मेरे पति और हम दोनों के अलावा तीसरा कोई नहीं है मुझे पूछने वाला। अब इतने लाचार होके बैठे हैं कि कुछ कर नहीं सकते। लेकिन हम लोगों को कोई सपोर्ट नहीं करता। कितने साल से वीडियो बना रही हूँ दोस्तों, हमें यूट्यूब पे नहीं पता था कि यूट्यूब पे वीडियो डालो तो चलते हैं, इसलिए मुझे नहीं पता था। अभी जल्दी ही पता चला तो हम यूट्यूब पर डालने लगे, नहीं तो मौज पे मैं वीडियो बनाती थी, हो गए 4-5 साल, उसमें भी कुछ भी नहीं मिला।